बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के ड्रोन तैयारों ने अफगानिस्तान के अंदर बड़ी कार्रवाई कर दी है। जी हाँ नाज़रीन, दहशत गर्दों के ठिकानों पर और अफगान तालिबान की चौकियों पर निशाने बांधे और इसमें कितना नुकसान हुआ है इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाक फौज ने मुतनब्बे कर दिया है कि अब की बार पाकिस्तान के ऊपर अफगानिस्तान से हमला हुआ तो पाकिस्तान अफगानिस्तान के कौन से इलाके पर कब्जा करके मुकम्मल तौर पे उस पर कंट्रोल हासिल कर लेगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर पर कशीदगी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, खुसूसन अफगान तालिबान की जानिब से जो पाकिस्तान के खिलाफ इंतहाई गैर दानिशमंदाना किस्म के बयान दिए जा रहे हैं, जो पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई की जा रही है, उस पर पाकिस्तान उन्हें न सिर्फ आड़े हाथों ले रहा है बल्कि उसकी मुसम्मत के साथ साथ मुरम्मत भी जारी है। नाज़रीन, इसे कहते हैं कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते और जब लातें पड़ती हैं तो फिर थोड़ी सी तबीयत जो है वो बहाल हो जाती है। नाज़रीन, मैंने पिछली लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि इंडिया ने इनको बांस पे चढ़ाया हुआ है बॉलीवुड तर्ज के प्रोमोस बना के कि आपकी फौज तो बड़ी कमाल की है और आप तो बड़ा कुछ कर सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, अब जो है वो पाकिस्तान ने इनको बताया है कि आप जो है वो क्या है और आपकी हैसियत क्या है। पाकिस्तान अगर आपको एक हमसाया मुल्क के तौर पर ट्रीट कर रहा है, पाकिस्तान अगर आपको एक इस्लामी ब्रदर मुल्क के हवाले से ट्रीट कर रहा है, तो आप पाकिस्तान की इस नरमी को हमारी कमजोरी मत समझें। हमने आपको अच्छी तरह से स्टडी किया हुआ है। आप कौन हैं, किस तरह से हैं, हमसे बेहतर आपको कोई नहीं जानता। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक तो पाकिस्तान ने फैसला ये किया है कि जो अफगान मुहाजिरीन हैं उनको एक मिनट भी पाकिस्तान की सरजमीन पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इनको जल्द अज जल्द पाकिस्तान से बाहर निकाला जाए और इसके बाकायदा तौर पर जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी उन्होंने अहकामात जारी कर दिए हैं। लिस्टें जो हैं वो पुलिस को दे दी गई हैं, सिक्योरिटी इदारों को दे दी गई हैं कि अब जो जहाँ जहाँ पे जिन सफ़ों में छुपा हुआ उन्हें तलाश करके तो फौरी तौर पे जो है वो बॉर्डर क्रॉस करवा के डिपोर्ट किया जाए। तो ये नाज़रीन इस हवाले से चल रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के आज ड्रोन तैयारों ने अफगानिस्तान के अंदर एक हमला किया है दहशत गर्दों के ठिकानों पर। पहले पाकिस्तान के जंगी तैयारों ने किया, लेकिन अब पाकिस्तान के ड्रोन जो है उन्होंने अपनी सलाहियतों का मुजाहरा किया और उसमें दहशत गर्दों के कैंप्स को तबाह किया गया है। और नाज़रीन, इसके साथ ही आज अफगानिस्तान की एक फौजी चौकी भी तबाह हुई है जिसमें मुतअद्दिद जो तालिबान के एहलकार हैं उनके मारे जाने की इतलात और जख्मी होने की इतलात मिल रही है। नाज़रीन, ये हो क्यों रहा है? क्योंकि अफगानिस्तान के सरहद से बार बार पाकिस्तान के सरहदी इलाकों पर, सरहदी गांव पर मार्टर शेलिंग की जा रही है। पाकिस्तान ने उसको बार बार समझाया, पाकिस्तान ने इनको कहा कि आप लोग गलत कर रहे हैं। पाकिस्तान ने आपको समझाया है कि आप पाकिस्तान पे अटैक ना करवाएं, पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दों को ना घुसने दें, लेकिन आप बाज नहीं आए। लेकिन अगर अब आपने हमला कर ही दिया तो फिर हम आपको जरा डेमो दे दें कि हम कर क्या सकते हैं। अब दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर आ रही है और जान मोहम्मद अचकज़ई जो है बलूचिस्तान के वज़ीर दाखिला, उनकी जानिब से एक बयान दिया गया है। उन्होंने कहा है कि अफगान तालिबान को बता दिया गया है, आगाह कर दिया गया है कि अगर अब की बार पाकिस्तान के ऊपर आपने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया या अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हुई तो याद रखना कि पाकिस्तान की फौज जबरदस्त हमला करेगी, अफगानिस्तान में दाखिल होगी और वाखान कॉरिडोर का जो इलाका है उस पर मुकम्मल तौर पे कंट्रोल का हासिल करके जो वस्ती एशियाई ममालिक हैं उनके साथ अपने रवाबित बहाल कर लेगा। नाज़रीन, ये बड़ी अहम खबर है, बहुत गैर मामूली खबर है कि पाकिस्तान जो है वो क्या सोच रहा है। पहले आपको हमने बताया था कि अफगान तालिबान के साथ बातचीत पाकिस्तान की हुई थी इससे पहले कि जो वाखान कॉरिडोर है उसके जरिए मशरक़ वस्ता के जो ममालिक हैं उनको गर्म पानियों से जोड़ा जाए जो कि लैंड लॉक्ड है। लेकिन उसके बाद आपको पता है कि बात आगे ना बढ़ सकी। अब नाज़रीन, जो वाखान कॉरिडोर है ये तकरीबन 13 किलोमीटर की छोटी पट्टी है और पाकिस्तान से नज़दीक तरीन इलाका है जिसमें पाकिस्तान फौरी तौर पे जो है वो मशरक़ ये जो वस्ती एशियाई रियासतें हैं वहाँ दाखिल हो सकता है। और नाज़रीन, वहाँ पे तकरीबन कोई $100 बिलियन की मार्केट है जिसको पाकिस्तान जो है वो कैश कर सकता है।
اب ناظرین پاکستان کے جانب سے یہ بیان دیا گیا جان محمد اچکزئی کی جانب سے، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان واخان کوریڈور پر، واخان کے علاقے پر قبضہ کر لے گا، اور پھر جو ہے وہ آپ کو ہم سے لے کے دکھائیے گا۔ آپ تو اٹک کی بات کرتے ہیں، ہم جو ہے وہ آگے کیا سوچ رہے ہیں، یہ ہم نے آپ کو بتا دیا کہ اگلا ہمارا جو سٹیپ ہے وہ یہ ہوگا۔ تو ناظرین واخان کوریڈور جو وہ چین کے ساتھ بالکل منسلک ہے، پاکستان اور چین اور افغانستان اور وسطی ایشیا کا ایک یوں کہہ لیں کہ ایک چوراہا سا بنتا ہے اور بالکل نزدیک ترین ہے۔ تو یہ ناظرین اب خبر سامنے آ رہی ہے۔ اس کے بعد امید ہے کہ افغان طالبان جو ہے ان کی طبیعت صاف ہو جائے گی اور وہ پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے سے گریز کریں گے۔ ناظرین اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ افغانستان کی جانب سے افغان طالبان جو ہیں انہوں نے عمران خان کے دور حکومت میں کہا جی کہ یہ اچھے بچے بننا چاہتے ہیں، یہ جو یہ جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں ان کو آپ اپنے ملک لے جائیں، ان سے بات چیت کریں۔ جو پاکستان کی حکومت کی وہ غلطی تھی، غلطیاں ہوتی ہیں، وہ سنگین ترین غلطی تھی۔ جو ٹی ٹی پی ہے اس کو کوئی فریق نہیں بنانا چاہیے تھا، اس کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں کرنا چاہیے تھا، ان کو اسی طرح سے ٹریٹ کرنا چاہیے جس طرح سے دہشت گردوں کو ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ پاکستان نے ان کی وجہ سے 82,000 جو ہے وہ قربانیاں دی ہیں، پاکستان نے اپنے جوان بیٹوں کے جو ہے لاشیں اٹھائے ہیں۔ تو پاکستان قطعاً اس چیز کی پرمیشن نہیں ہونی چاہیے تھی کہ وہ ان کے ساتھ کوئی بات چیت کر کے ان کو قومی دھارے میں لائیں، لیکن وہ میں نے جس طرح سے پہلے کہا کہ وہ ایک منصوبے کے تحت پاکستان میں داخل ہونا چاہتے تھے، جس کے بعد وہ پورے ملک کو ایک بار پھر دہشت گردانہ حملوں کا شکار کرنا چاہتے تھے۔ اب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر آپ کو بتاتے چلیں، وہ یہ ہے کہ افغانستان کے جو دانشور ہیں وہ افغان طالبان کو سمجھا رہے ہیں کہ آپ کسی اور بھول میں ہیں، آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ افغانستان ایک انہوں نے 2 سپر پاورز کو جو ہے وہ شکست دی ہے، تو اس میں پاکستان کا بڑا کلیدی کردار تھا۔ جو سوویت جہاد کے حوالے سے فنڈنگ آ رہی تھی وہ سعودی عرب سے پرووائڈ کی جا رہی تھی اس کے سوویت یونین کے خلاف، اور باقی جو معاملات ہیں وہ سارے کے سارے پاکستان کی خفیہ ایجنسیاں آپ کو بتا رہی تھی۔ اب اگر آپ یہ سمجھتے کہ آپ بڑے اکوپڈ ہو گئے ہیں اور آپ کو جو ہے وہ بانس پہ چڑھایا ہوا ہے انڈیا نے، تو اپنی اوقات میں اس کی وجہ یہ کہ پاکستان جو ہے وہ غیر معمولی حد تک جو ہے وہ اسٹرانگ کنٹری ہے فوجی لحاظ سے، اور اگر آپ لوگوں نے اس طرح کی کوئی بھی مہم جوئی کرنے کی کوشش کی تو پھر آپ اٹک کو چھوڑیے، آپ افغانستان کے اہم ترین علاقوں سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ جس طرح سے جان اچکزئی نے کہا تھا جی کہ آپ اٹک کی بات کرتے ہیں، آپ اپنے کابل کی فکر کریں، ہم کابل کے اوپر بھی اٹیک کر کے اس پہ کنٹرول حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہ اس وقت سرحدی کشیدگی چل رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کچھ شرپسند عناصر جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ سوشل میڈیا پہ وہ افواج پاکستان کے خلاف بھونک رہے ہیں، غلط قسم کا جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، مختلف قسم کی جو ہے وہ فیک ویڈیوز چلائی جا رہی ہیں۔ تو میرے عزیز ہم وطنوں سے گزارش یہ ہے کہ اس سے ذرا باخبر رہیے۔ اس طرح کا جو پروپیگنڈا کرنے والے عناصر ہیں ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک تو ان ویڈیوز کو آپ نے لائک اور شیئر نہیں کرنا، ان ویڈیوز کو آپ نے بالکل ویلیو نہیں کرنا بلکہ اس کو رپورٹ کرنا ہے، تاکہ ایسے ملک دشمن عناصر جو ہیں ان سے نمٹا جا سکے۔ ہماری مسلح افواج پاکستان کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہی ہے، لیکن ہم پاکستانیوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنی فوج کی حفاظت کریں، جو ان کے خلاف پروپیگنڈا ہوتا ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ آپ بھی فرنٹ ویریئر ہیں، آپ فرنٹ لائن کے ویریئر ہیں، اور آپ نے یہ جو سوشل میڈیا وار ہے اس کو لڑنا ہے اپنے پورے ہتھیاروں کے ساتھ، اپنی سوچ کے ساتھ اور اپنے جذبے کے ساتھ۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔